बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام। इमरान खान साहब का जो अडयाला जेल के अंदर से बयान आया था, उसके ऊपर आर्मी चीफ का अब एक और तीसरा बयान सामने आया है, तीसरा जवाब सामने आ गया है। और इस पैगाम के अंदर भी इमरान खान साहब के लिए एक वाज़ेह मैसेज दिया गया है। पहले आपने देखा था कि कामरान शाहिद साहब के ज़रिए एक पैगाम आया, फिर एतजाज़ सैयद साहब ने पैगाम दिया और सलीम साफ़ी साहब के ज़रिए भी आया। अब जो पैगाम आया है वो अंसार अब्बासी साहब के ज़रिए आया है। अंसार अब्बासी साहब क्या कह रहे हैं कि आर्मी चीफ ने अब क्या पैगाम दिया है, क्योंकि वो डायरेक्टली आते नहीं इसी तरह का पैगाम देते हैं। वो आपके सामने रखते हैं कि खान साहब मामलात को ठंडा रखें, ठंडा होने दें, मामलात को ठंडा होने दें। ये पैगाम आया है, सारी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जिन जजेस ने ख़त लिखा था, उनमें से एक जज जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं, जो बड़े दबंग फैसले देते गए हैं, उनके खिलाफ एक दरख्वास्त दायर कर दी गई है सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में और उन्हें काम से रोकने की इस्तदा की गई है। ये दरख्वास्त क्यों दायर की गई है वो आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा नाज़रीन, नवाज शरीफ साहब के बारे में राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं, उन्होंने हमेशा से मज़ाहमत की सियासत की है। इसकी क्या तफसीलात है वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले द न्यूज़ के अंदर एक खबर छपी है कि पाकिस्तान के अंदर जितनी भी कंपनीज़ हैं उन्होंने हुकूमत से 152 अरब रुपए की सब्सिडी ली है। लेकिन हुकूमत से सब्सिडी लेने के बावजूद जो है अवाम को उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और इसमें से जो सबसे ज़्यादा सब्सिडी ली है वो फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी ने ली है, जो गैस के ऊपर ली है। उन्होंने 30 अरब रुपए की सब्सिडी सिर्फ फौजी फर्टिलाइज़र ने दी है। लेकिन इसके बावजूद जो किसानों को खाद की सूरत हाल आपके सामने है, यानी इतनी बड़ी सब्सिडी लेने के बाद भी 30 अरब रुपए की सब्सिडी सिर्फ और सिर्फ फौजी फर्टिलाइज़र को गई है। और इसके बावजूद आपने देखा कि खाद जो है किसानों को मिल नहीं रही और गंदम के हिसाब से अब जो रेट है वो किसानों को नहीं मिल रहा। यानी सब्सिडी आप देखें कि फौजी फर्टिलाइज़र को ही गई है सबसे ज़्यादा सब्सिडी। तो इससे अंदाज़ा करें कि इस पर पाकिस्तान का ज़्यादा बजट कौन इस्तेमाल कर रहा है। अब नाज़रीन, जो इमरान खान साहब को पैगाम दिया उससे पहले आप जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब के मुतालिक सुन लें कि मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो हैं इस वक्त उन 6 जजेस के अंदर शामिल हैं जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ख़त लिखा था कि हमारे मामलात के अंदर मुदाखलत हो रही है। अब इन्हीं जजेस में से जो एक जज है मोहसिन अख्तर कियानी साहब, उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के अंदर एक दरख्वास्त दायर करवाई गई है। अब शायद ये दरख्वास्त दायर करवाई गई है, किसी ने की तो नहीं है। उस दरख्वास्त में ये इस्तदा की गई है कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को काम से रोका जाए, यानी उन्हें काम करने से रोका जाए कि वो काम ना कर सके। अब नाज़रीन, ये क्यों कहा जा रहा है? चीफ जस्टिस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है जस्टिस आबिद फारूक साहब, उनके हवाले से खबरें ये आ रही हैं कि शायद उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर प्रमोट किया जाए, क्योंकि जजेस की 3 से 4 वैकेंसियाँ जो हैं, बल्कि 3 खाली, एक वैकेंसी के ऊपर नईम अख्तर अगवान आ चुके हैं, 3 वैकेंसीज खाली हैं। तो उस वैकेंसीज को पुर करने के लिए जस्टिस आबिद फारूक साहब को जो है वो सुप्रीम कोर्ट में ले जाया जाए। और पीछे से जो सीनियर तरीन जज हैं, यानी जिन्होंने चीफ जस्टिस बनना है, वो मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं। तो अगर जस्टिस आबिद फारूक साहब चले जाते हैं और मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बन जाते हैं, तो फिर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मुदाखलत है खुफिया इदारों की, या आप कह सकते हैं कि जिस तरह की वो एक दौंस धमकियाँ लगाते हैं, वो ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी इससे पहले भी बड़े सख्त रिमार्क्स दे चुके हैं। तो अब कोशिश कर रहे हैं कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब को जो है वो चीफ जस्टिस नाम बनने दिया जाए अगर जस्टिस आमिर फारूक साहब को ले जाया जाता है। दरख्वास्त देने का सिर्फ और सिर्फ यही मकसद है, क्योंकि आमिर फारूक साहब चले जाएंगे तो चीफ जस्टिस बन जाना मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने, तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर असर रसूख इस्तेमाल नहीं कर सकना। इस हवाले से अब अदालत के अंदर जो है अपना बैलेंस बरकरार रखने के लिए और मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब को चीफ जस्टिस बनाने के लिए उन्होंने ये सारा मामला किया है। क्योंकि मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब उन 6 जजेस में नहीं है जिन्होंने ख़त लिखा है, और चीफ जस्टिस जो आमिर फारूक साहब हैं उनके साथ जितने भी बेंचेस बनते हैं उसमें मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब बैठते हैं। तो अब कोशिश ये की जा रही है कि मोहसिन अख्तर कियानी साहब को जो है वो रोका जाए और जो मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब है उन्हीं को चीफ जस्टिस बनने दिया जाए। अब नाज़रीन, नवाज शरीफ वाली खबर एंटी इस्टेब्लिशमेंट है, वो आपके सामने बाद में रखते हैं। लेकिन उससे पहले जो इमरान खान साहब को एक और पैगाम जो मसूल हुआ है, जो इमरान खान साहब ने अडयाला जेल के अंदर कहा था कि मुझे अगर कुछ हुआ तो इसके मेरी या मेरी बीवी को कुछ हुआ तो इसके ज़िम्मेदार जस्टिस जो आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब होंगे। और उसके अलावा उन्होंने कहा कि सब कुछ जो कंट्रोल कर रहे हैं वो आसिम मुनीर साहब कर रहे हैं।
یعنی انہوں نے لگی لپٹی بات نہیں تھی، کھلے الفاظ میں انہوں نے کہا تھا۔ تو اس کے بعد جو ہے ادھر سے بھی جواب آئے، کامران شیخ صاحب نے جواب دیا اور بھی بہت سے لوگوں نے جواب دیا۔ تو اب ایک اور جواب آیا ہے اور وہ آیا ہے جی انصار عباسی صاحب۔ انصار عباسی صاحب آپ کو پتہ ہے طاقتور حلقوں کے بہت زیادہ قریب ہیں، اور داڑھی شاڑھی بھی انہوں نے رکھی ہوئی، درود شریف بھی بڑے ٹویٹ کرتے ہیں، جس سے لگتا ہے کہ بہت ہی جناب وہ کوئی نیک پرسنالٹیز ہیں، اور درود شریف لیکن جھوٹ بھی بہت بولتے ہیں اور پروپیگنڈا بھی بہت کرتے ہیں۔ اب انہی کی طرف سے انہوں نے لکھا ہے کہ ایک طرف عمران خان صاحب جو ہیں وہ جس طرح یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کے درمیان جو ہے آرمی چیف اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو معاملات کچھ ٹھنڈے ہو رہے ہیں، لیکن عمران خان صاحب نے جس طرح کا بیانیہ جو انہوں نے بیان دیا اڈیالہ جیل کے اندر سے، اس سے معاملات مزید سخت ہوں گے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ ایک طرف علی امین گنڈا پور اپنی پوری کابینہ کے ساتھ کور کمانڈر پشاور میں جا کے افطاری کر رہے ہیں۔ یہ وہی افراد ہیں جنہوں نے کور کمانڈر لاہور جلایا تھا، اب وہی افراد کور کمانڈر لاہور پشاور میں افطاری کر رہے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ ایک طرف فوج کھڑی ہے اور دوسری طرف وہ سیاسی جماعت ہے جس کی مقبولیت بہت زیادہ ہے، لیکن وہ اپنی مقبولیت کا جو ہے مقبولیت تو ہے، لیکن وہ جو ہے ایک طرف اپنی مزاحمت کی سیاست جاری رکھے ہوئے ہے، اور پی ٹی آئی یہ کوشش کرتی رہی کہ فوج ان سے باتیں کرے۔ یعنی یہ تاثر دینے جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے ساتھ ساتھ کوشش کرتی رہی ہے کہ ان سے جو ہے فوج سے مذاکرات بھی کرے۔ تو جس طرح عمران خان صاحب نے اس دن بھی کہا تھا کہ میں جناب باجوہ سے مل سکتا ہوں تو کسی سے بھی مل سکتا ہوں، یہ انہوں نے کسی کے ایک سوال کے جواب میں کہا تھا، انہوں نے اپنی خواہش کا اظہار نہیں کیا، تو انہوں نے کہا تھا کہ مجھے آ کے کنونس کریں، کہ میرے پاس آئیں، مجھے آ کے کنونس کریں کہ ہم ٹھیک ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ان سے تو کہا گیا تھا کہ آپ معافی مانگے، تو انہوں نے انکار کر دیا گیا تھا معافی نہیں مانگوں گا۔ تو اب وہ کہتے ہیں کہ عمران خان بار بار کہتے ہیں کہ میں نے فوج سے بات کرنی ہے، فوج سے میری بات ہو جانی چاہیے، حالانکہ عمران خان صاحب نے ایسی کوئی بات نہیں کی۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جو پشاور میں کور کمانڈر ہاؤس کے اندر ملاقات ہوئی تو وہ کبینہ کہہ رہی ہے کہ صوبے کی سیکورٹی معاملات پر ہم نے بات کی ہے، اس کے علاوہ کوئی بات نہیں۔ لیکن عمران خان صاحب نے فوج کی اعلیٰ قیادت کو نشانے پر رکھ لیا ہے۔ خان صاحب کا یہ مسئلہ ہے کہ وہ اپنے غصے پر کنٹرول نہیں رکھ سکتے، اور اگر وہ اپنے غصے پر کنٹرول نہیں رکھیں گے تو ان کی جو یہ خواہش ہے کہ میری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ صلح ہو جائے تو وہ پوری نہیں ہوگی۔ خان صاحب کو آخر پھر یہ بات سننے والی جس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ جس کے اندر ایک ریکویسٹ اور آپ کہہ رہے ہیں کہ منت ترلہ کیا جا رہا ہے، وہ کیا کیا جا رہا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو چاہیے کہ اگر وہ اپنی زبان اور غصے پر کنٹرول نہیں رکھ سکتے، جی کیا کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب اگر اپنی زبان اور غصے پر کنٹرول نہیں رکھ سکتے تو کچھ عرصے کے لیے خاموش ہو جائیں اور اپنی ساری توجہ اپنے عدالتی معاملات پر لگائیں، اپنی اور اپنی بیوی کی رہائی کی پوری کوشش کریں، اور جو باہر لوگ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف سے انہیں کہیں کہ وہ فوج کے ساتھ تعلقات بہتر بنائیں، تو پھر جا کے معاملات ہے۔ یعنی آخر میں یہی درخواست کی جا رہی ہے کہ چلو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے، آپ ہم سے بات نہیں کرنا چاہتے، لیکن آپ خاموش ہو جائیں۔ یہ تو پہلے بھی عمران خان صاحب کو کہا گیا کہ آپ خاموش ہو جائیں، چند عرصے کے لیے پارٹی کسی اور کے حوالے کر دیں۔ اچھا ناظرین، بات یہ ہے کہ چلو عمران خان صاحب خاموش ہیں تو دوسری طرف سے بھی تو پازیٹیو اشارہ ہونا چاہیے، لیکن آپ نے دیکھا کہ دوسری طرف سے پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ایک مقدمے میں بری ہوتی ہیں تو انہیں سرگودا لے جایا جاتا ہے، انہیں جناب میاں والی لے جایا جاتا ہے جھوٹے مقدمات کے اندر۔ پھر جس طرح سینٹ کے الیکشن کے اندر KPK کے اندر الیکشن نہیں کروائے گئے، یہ بھی تو ایک غیر پازیٹیو ہے۔ اب عمران خان صاحب کیسے صلح کر لیں جبکہ نہیں ہو رہی، سینٹ کے الیکشن نہیں کروائے گئے، اور اس کے علاوہ جو ہے جو وہاں بہانہ بنایا گیا کہ جی ایوان پورا نہیں، جبکہ دوسری طرف اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی، وزیر اعظم کا انتخاب ہو گیا، ایوان پورا نہیں تھا، صدر کا انتخاب ہو گیا تو ایوان پورا نہیں تھا۔ اب جو سینٹ کے الیکشن کروائے جا رہے ہیں، ڈپٹی چیئرمین اور چیئرمین کا الیکشن کروایا جا رہا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو کون کنٹرول کر رہا ہے، تو وہ بھی کروائے جا رہے ہیں جبکہ اس میں KPK کی نمائندگی نہیں ہے۔ تو اگر ادھر سے بھی اقدامات ہوں گے تو اس کے بعد ہی مفاہمت کی صورتحال نکلے گی نا۔ خود تو وہ غیر آئینی، غیر قانونی سارے کام الیکشن کمیشن بھی کر رہا ہے اور اس سے بلکہ کروائے جا رہے ہیں، اور اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کیسز بھی بنائے جا رہے ہیں، خواتین کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور عمران خان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ خاموش ہو جائیں۔ تو اس طرح تو صورتحال ٹھیک نہیں ہوگی نا۔ جب آپ اپنی کارروائیاں بند کریں گے، انہیں لگے گا کہ ہمارے ساتھ فیئر ڈیلنگ کی جا رہی ہے، مخصوص نشستیں انہیں نہیں دی گئی، تو پھر ہی جا کے معاملہ ٹھیک ہونے، ورنہ عمران خان صاحب تو اپنے بیانیے پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ آخر ناظرین، جو پاکستان مسلم نون کے
सीनियर रहनुमा राणा सनाउल्लाह साहब, उन्होंने पहले भी बहुत से बयान दिए, जवेद लतीफ़ साहब भी कहते रहे। अब नवाज शरीफ साहब जब उम्रे पे नहीं गए तो इस हवाले से भी खबरें आई कि उनको नहीं जाने दिया गया, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उन्हें रोका गया, इस तरह की खबरें हैं। जखड़ साहब ने खबर दी थी। तो अब राणा सनाउल्लाह साहब ने एक बयान दिया, और आपको पता है जब राणा सनाउल्लाह साहब जब मियां जवेद लतीफ़ साहब बोलते हैं तो वो नवाज शरीफ साहब की बात होती है, वो नवाज शरीफ साहब ग्रुप के आदमी हैं। तो राणा सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने हमेशा मज़ाहमत की सियासत की है और नवाज शरीफ साहब अब भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं। ये राणा सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब ने हमेशा मज़ाहमत की सियासत की है और अभी भी वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट है। लिहाजा ये कहने की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है? ये इसलिए ज़रूरत पेश आ रही है कि नवाज शरीफ साहब को भी महसूस हो गया है, राणा सनाउल्लाह साहब, मियां जवेद लतीफ़ साहब, उनको महसूस हो गया है कि अगर आप पाकिस्तान के अंदर आपने वोट लेना है, या उन्हें किसी ने बता दिया है कि इमरान खान साहब इसलिए मकबूल है कि वह एंटी इस्टेब्लिशमेंट है, और आप भी अगर एंटी इस्टेब्लिशमेंट कोई बयानिया बनाएंगे तो फिर ही जाके आपका वोट बैंक कवर होगा और आपकी मकबूलियत होगी। तो शायद इसी डर की वजह से कि नवाज शरीफ साहब कोई एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया बनाएंगे, उन्हें बाहर भी नहीं जाने दिया गया और वो मुल्क के अंदर ही मौजूद हैं। राणा सनाउल्लाह साहब और मियां जवेद लतीफ़ साहब से मुलाकातें भी कर रहे हैं। तो अब देखते हैं कि नवाज शरीफ साहब इस बयानियों को किस हद तक चला सकते हैं या किस हद तक वो इस बयानियों को बनाने में कामयाब होते हैं, या फिर उनकी रस्सी फिर खींची जाती है और फिर वो खामोश हो जाते हैं। इंशाअल्लाह नाज़रीन, अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।